बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन वल आक़िबातु लिलमुत्तक़ीन अम्मा बाद। मैं और मेरे रफ़ाक़ा इस वक्त हम मौजूद हैं। मेरे दाएं तरफ तशरीफ़ फरमा हैं इंतहाई बुज़ुर्ग शख्सियत सरदार अलादाद साहब। ये वालिद मोहतरम हैं उस अज़ीम शख्सियत, नौजवान और प्यारे भाई जो 18 मार्च 1985 को इस फ़ानी दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए, यानी पैदा हुए, और 15 फरवरी 2021 को ये फ़ानी दुनिया हमेशा के लिए छोड़ गए। मेरी मुराद इंतहाई मोहतरम सरदार अजी अदील अंजम साहब हैं। सरदार अजी अदील अंजम साहब बिल्कुल जवानी की हालत में अपने अहले खाना को, दोस्त अहबाब को, वसी अलकाए अहबाब को सोग की हालत में छोड़कर जिस वक़्त वो इस दुनिया से रुखसत हुए तो वो सऊदी अरब में मुकीम थे। उनकी रुखसती हार्ट अटैक की वजह से हुई। ये बिल्कुल अचानक एक अजीम सानहा से ये बात कम नहीं थी। मैं समझता हूँ बिलखुसूस उनके दोस्त अहबाब के लिए, उनके अहले खाना के लिए, उनके वालिद मोहतरम के लिए, उनकी वालदा के लिए, उनकी ज़ौजाए मोहतरमा के लिए, और उनकी 2 साहबजादियाँ भी हैं। मैं अर्ज़ करता चलूँ मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, ये फ़ानी और आर्ज़ी दुनिया है। देखो, अजी अदील अंजम साहब जो हमारे प्यारे भाई, उनकी पैदाश यहाँ होती है और फिर वो यहाँ से रिज़्क़ हलाल की खातर वो सऊदी अरब जाते हैं और इतना खूबसूरत मकान उन्होंने यहाँ तामीर कराया और अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बेशुमार खूबियों से नवाजा था, सलाहियतों से नवाजा था। उन्होंने रिज़्क़ हलाल कमा कर, मेहनत करके, तो इसका नतीजा आप देखें कि न सिर्फ उन्होंने अपने वालिदैन की फर्माबरदारी करते हुए सारी ज़िंदगी गुजारी, बल्कि अपने वालिद और अपने वालदा मोहतरमा की हमेशा दुआएं समेटी। उसका नतीजा आप देखें कि जब वो वापस यहाँ से तशरीफ़ ले जाते हैं तो उनकी महंगी तरीन कार आज भी यहाँ पे मौजूद है और उनका इंतज़ार कर रही है कि मेरा मालिक आएगा और इसको इस्तेमाल करेगा। लेकिन ये एक हकीकत है कि वो ये फ़ानी दुनिया छोड़ गए हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि मौत का गम और ये जो हमेशा की जुदाई है, इसका गम वही इसको महसूस कर सकता है जिसके प्यारे बिछड़े हों, जिसका कोई अपना लख्ते जिगर, जिसका कोई प्यारा भाई और जिसका कोई इंतहाई ग्यारा दोस्त जब वो बिछड़ा हो तो उससे पूछा जा सकता है कि जुदाई कितनी संगीन होती है। और फिर अगर जाने वाली शख्सियत, जाने वाला भाई, जाने वाला लख्ते जिगर अगर वो सरदार अजी अदील अंजम जैसा हो तो ये गम मैं समझता हूँ और भी गहरा हो जाता है। लेकिन ये एक हकीकत है कि ये दुनिया आर्ज़ी और फ़ानी है। पूरी दुनिया उसका और किसी चीज़ पे इत्तफ़ाक़ हो ना हो, एक चीज़ पे इत्तफ़ाक़ बाहर सूरत है और वो मौत है। ये दुनिया जो इस वक्त अरबों में है, एक खुदा पर भी मुत्तफ़िक नहीं है, लेकिन मौत पर मुत्तफ़िक है। जब वो घड़ी आ जाती है तो कुरान की तालीमात ये हैं कि एक लम्हे की तक़दीम व ताख़ीर नहीं हो सकती। हमारा ये यकीन है कि एक जो बंदा मोमिन है
اس کے لیے یہ جہاں ایک قید خانہ ہے، اصل زندگی اس کی آفٹر ڈیتھ شروع ہونی ہے۔ اور میں آپ سے یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ یعنی اگر ہم اس سلسلے میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو اسٹڈی کریں تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ موت مومن کے لیے پھول ہے، اور ایک مومن کے لیے یہ زندگی قید خانہ ہے، یہ دنیا ایک قید خانہ ہے، جبکہ موت اس سے رہائی کا پیغام ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سب سے پہلے مؤذن رسول ہیں، اور بہت بڑا اعزاز انہیں حاصل ہے، جب ان کی آخری گھڑی آتی ہے، زوجہ محترمہ پاس کے آثار موت جب نمایاں ہوتے ہوئے وہ دیکھتی ہیں تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، روتی ہیں، اور اپنے جو شور ہے یعنی حضرت بلال کے لیے رو کر جو نا وہ جدائی کو دیکھ کر تو رو رہی ہیں۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اپنی زوجہ کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ آپ رو رہی ہیں، آپ کے رونے کی وجہ کیا ہے، کیوں رو رہی ہیں؟ تو فرمایا کہ آپ اس فانی دنیا سے جا رہے ہیں تو آپ کی جدائی مجھے رونے پہ مجبور کر رہی ہے۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ارشاد فرمایا، نہیں، رونا نہیں ہے، رونا نہیں، بلکہ مجھے مبارکباد دو، میری تو اس قید خانے سے جان چھوٹ رہی ہے، میں تو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سردار حاجی عدیل انجم صاحب ہمارے پیارے بھائی خوش بخت ہے کہ ان کی روح پرواز تو ہونی تھی، وہ دنیا کے جس ملک میں بھی ہوتے، جس کونے میں بھی ہوتے، چاہے یہ اس مقدس زمین جو ہمارا پیارا وطن ہے کشمیر میں ہوتے، تب بھی ان کی روح پرواز ہو جانی تھی، لیکن ان کی روح ایسے شہر میں اور یعنی ایسے ملک میں، ایسے شہر میں، ایسے مقام پر روح پرواز ہوئی، وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے، جس کے لیے ہم سارے کے سارے ایک تڑپ رکھتے ہیں۔ اور پھر ان کا مدفن کون سی جگہ بنی، وہ کس جگہ پر دفن ہوئے؟ جنت البقیع میں۔ اس سے بڑی خوش بختی کیا ہو سکتی ہے؟ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، لواحقین کو صبر جمیل اور اس صبر پر اجر عظیم عطا فرمائے۔